अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं बशरा खान और आप लोग देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। आज के इस वीडियो में नाजरीन हम बात करेंगे बुशरा बीबी की, जो कि मंजर से गायब थी 26 तारीख की रात से। जब से प्रोटेस्ट ख़त्म हुआ और सारी हंगामी सूरत हाल हुई और जो पीटीआई का दावा है कि गोलियां चली अवाम पर और हलाकतें हुई। पहले उनने 1000 का फिगर पेश किया, फिर 500 का, फिर 200 का, और फिर आखिर में उनकी तरफ से जो स्टेटमेंट आई कि तकरीबन उनकी जो हलाकतें हुई हैं पीटीआई के कारकुनान की, वो 12 हलाकतें। तो ये उस रात से जो बुशरा बीबी थी गायब थी मंजर से, और उसके बाद कोई इनकी तरफ से बयान नहीं आया। जब मानसेरा में भी अगले दिन प्रेस कॉन्फ्रेंस की गई, तो उस प्रेस कॉन्फ्रेंस में बुशरा बीबी शामिल नहीं थी। बुशरा बीबी फाइनली आज बुशरा बीबी ने फाइनली आज अपनी प्रेजेंस शो किया है। वो एबटाबाद एक कारकुन जो कि पीटीआई का था, जहाँ भाग हो गया था इस प्रोटेस्ट के दौरान, उसके घर ताज़ियत के लिए गई और वहाँ पे उन्हें 1 करोड़ का जो चेक है वो भी अनाउंस किया है उसके लवाहिकीन के लिए। लेकिन सवाल यहाँ पे ये है कि क्या ये 1 करोड़ का चेक उस शख्स को वापस ले आएगा? क्या उसके लवाहिकीन, उसकी माँ, उसके बाप, उसके बहन भाई, उसके जो अजीज़ करीबी रिश्ते हैं, जो उसके लिए सारी ज़िंदगी तरसेंगे, जिनके साथ उसने बैठना था, जिनके साथ उसने हंसना था, जिनके साथ उसने अपना टाइम उसके शेयर करना था, जिनके साथ उसने अपना वक्त बिताना था, जिनकी उस शख्स के ऊपर जिम्मेदारियाँ थी, क्या वो शख्स वापस आ जाएगा? क्या उसकी जिम्मेदारियाँ या उसकी जगह कोई और शख्स ले सकेगा? या ये 1 करोड़ का चेक, क्या ये पीटीआई जो 1 करोड़ का चेक है, क्या ये चेक उस शख्स को रिप्लेस कर लेगा जो उसकी कमी है उस ख़ानदान के लिए, उस घर के लिए, उन बच्चों के लिए, उन वालिदैन के लिए? क्या ये 1 करोड़ का चेक वो कमी पूरी करेगा? इस दौरान बुशरा बीबी ने कुछ गुफ्तगू भी की। आइए उस गुफ्तगू पर थोड़ी सी नज़र दौड़ाते हैं। उनने बात की कि वो शहादतों की वजह से परेशान थी और उस वजह से जो है तो उन्हें समझ ये नहीं आ रही कि लोग इतना प्रोपागेंडा क्यों कर रहे हैं, लोग झूठ क्यों बोल रहे हैं। और उनका कहना है कि वो भागने वाली औरत नहीं है। जब उन्हें खान साहब ने कह दिया था तो उसके बाद कोई सवाल ही नहीं पैदा होता था कि वो वहाँ से भागती। वो वहाँ पे अकेली थी, वो आखिर दम तक लड़ी हैं। वो आखिर दम तक जब सब वहाँ से जा चुके थे, वो उस वक्त भी उनकी गाड़ी वहाँ थी और किसी को नहीं पता कि वो कौन सी गाड़ी में मौजूद थी। और उन्होंने कहा कि इसके बहुत से गवाह भी हैं, यहाँ तक कि वो लोग भी गवाह हैं जो डी चौक खाली करवा रहे थे। और उनका कहना था कि डी चौक जो है तो ज़बरदस्ती खाली कराया गया और जब वो नहीं गई वहाँ से तो उनकी गाड़ी पे स्टेट फायरिंग की गई। अच्छा, यहाँ पे ये एक बात मैं वाज़ेह कर दूं कि इनकी यूसुफजई ने जो एक इंटरव्यू दिया था उसमें उन्होंने कहा था कि बुशरा बीबी के शीशे पे केमिकल्स फेंके गए और फिर बाद में फायरिंग। अब बुशरा बीबी ने बताया कि उनकी गाड़ी के ऊपर फायरिंग भी की गई। तो बुशरा बीबी जो है तो उसके बाद वहाँ से गई हैं, लेकिन उनका कहना है कि 12 साढ़े 12 तक वो वहाँ पे मौजूद थी। उस वक्त तक डी चौक वो मौजूद रही हैं और वो भागने वाली नहीं थी, क्योंकि खान ने जो है तो कॉल दी थी। बुशरा बीबी का ये कहना कि मैं भागने वाली खातून नहीं हूँ, इस पे नून लीग ने काफ़ी तंज भी किया है और एक इसको बड़ा तंजिया अंदाज में नून लीग ने लिया है। उज़्मा बुखारी ने इस पर एक ट्वीट की है और वो इस बात का मजाक उड़ा रही थी। लेकिन यहाँ पे एक चीज़ देखने वाली है कि ये कोई मजाक वाली बात नहीं है। और नून लीग से अगर देखा जाए तो नून लीग की हिस्ट्री में भी ये चीज़ें मौजूद हैं कि जब नून लीग के लोग भागे हैं, वो मुल्क छोड़कर भी गए हैं। जब आवाम यहाँ पे मुश्किल में थी, कारकुनान यहाँ लड़ रहे थे, तो नून लीग की लीडरशिप लंदन में बैठी हुई थी। वापस आते हैं पीटीआई की तरफ। पीटीआई की एक बात यहाँ पे की जाए कि पीटीआई ने हमेशा आवाम को, हमेशा कारकुनान को इश्तियाल दिलाने के लिए इस तरह के अल्फाज यूज़ किए हैं कि जिससे आवाम के अंदर जितने कारकुनान हैं उनको इश्तियाल दिलाया जा सके। जिस तरह के अभी जो रीसेंट प्रोटेस्ट हुआ उससे पहले ये बात की गई कि जी हमने कफन बांध लिया है, आप लोग सर पे कफन बांध लें, हमने अपने घर वालों को बता दिया है, वापस आएंगी तो सिर्फ लाशें आएंगी, हम डी चौक से खान को लिए बगैर नहीं आएंगे। ये एक कॉमन सेंस की बात है कि खान लीडरशिप को भी पता है, खान सबको पता है कि जो है खान इस डी चौक में आप 100 दिन भी बैठे रहें तो खान वहाँ से नहीं आ सकता। ऐसा नहीं होगा कि कोई गाड़ी आएगी और वो जाएगी अडयाला जेल से उठा के तो खान साहब को
ڈی چوک لے آئے گی اور جی آپ جو ہے پروٹیسٹ ختم کر دیں گے. یہ سب کو پتا تھا. یہ صرف اشتعال دلانے کے لیے اس طرح کے الفاظ استعمال کیے گئے تاکہ عوام جوش میں آئے اور ڈی چوک کا رخ کرے. جب گولیاں سامنے آتی ہیں اور جب بندوقیں سامنے تانی جاتی ہیں تو تب سب ڈرتے ہیں، سب بھاگتے ہیں. انسانی فطرت ہے، کوئی گولیوں کے آگے نہیں کھڑا ہوتا، سب بھاگتے ہیں. آج تک کتنے پروٹیسٹ ہوئے؟ سب پارٹیز کے پروٹیسٹ ہوتے ہیں، تمام سیاسی جماعتیں پروٹیسٹ کرتی ہیں ایک دوسرے کے خلاف. جب پی ٹی آئی کی گورنمنٹ تھی تو باقی جو پارٹیز تھی وہ احتجاج کر رہی تھی. اب نون لیگ کی گورنمنٹ ہے تو پی ٹی آئی پروٹیسٹ کریے. لیکن کسی بھی پروٹیسٹ میں آج تک کوئی سیاسی لیڈر نہیں مارا گیا. آج تک کسی سیاسی لیڈر نے فرنٹ لائن پہ کھڑے ہو کے گولیاں نہیں کھائی. اگر مری ہے تو یہ عوام مری ہے، مرے ہیں تو یہ کارکن مرے ہیں. گولیاں لگی ہیں تو ان کارکنوں کو لگی ہیں، گولیاں لگی ہیں تو آپ کے رینجرز کو لگی ہیں، گولیاں لگی پولیس مری ہے، آپ کی رینجرز کو گولیاں لگی ہیں، آپ کے ایف سی زخمی ہوئے ہیں. لیکن کبھی بھی آپ نے یہ نہیں سنا کہ فرنٹ لائن پہ آگے کسی لیڈر نے گولیاں کھائی ہیں. ابھی پی ٹی آئی کا پروٹیسٹ ہوا، یہ کہا جا رہا ہے کہ 12 لوگ مرے، 14 لوگ مرے، جتنے مرے، جتنے مرے، جتنے ہلاکتیں ہوئی، 12 ہوئی، 14 ہوئی، جتنی ہلاکتیں ہوئی، ایک بھی لیڈر نہیں تھا، ایک بھی فرنٹ لائن پہ لیڈر نہیں تھا جس کو گولی لگی ہے. آپ یہ کہہ سکیں کہ پی ٹی آئی کے لیڈرز نے گولیاں کھائی ہیں. کارکنوں کو ہمیشہ اشتعال دلایا جاتا ہے، کارکنوں کو ہمیشہ لایا جاتا ہے تاکہ کارکنوں سے کام چلایا جائے. لیڈرشپ بھاگ جاتی ہے بھائی، جب گولیاں چلتی ہیں نا لیڈرشپ بھاگ جاتی ہے. یہ عوام ہی، یہ کارکن ہی گولیاں کھاتے ہیں. ابھی بھی پی ٹی آئی کے لیڈرز نے گولیاں کھائی ہیں، ہمیشہ یہی ہوتا آیا ہے، ہم نے کہیں نہیں دیکھا. کارکنوں نے بھی یہ چیز دیکھ لی ہے کہ بھائی لیڈرز گولیاں کہیں نہیں کھاتے. بھاگے تو لیڈرشپ چھوڑ کے بھاگے. پچھلی دفعہ علی امین گنڈا پور عوام کو چھوڑ کے بھاگ گئے، اس دفعہ پھر گولیوں کے آگے ان کو چھوڑ کے تو لیڈرشپ بھاگ گئی. تو ہمیشہ لیڈرشپ بھاگتی ہے، گولیاں کبھی لیڈرشپ نے نہیں کھائی. بھائی گولیوں سے ڈر لگتا ہے، سب کو ڈرتے ہیں. اچھا جی، جب پروٹیسٹ سے کام نہیں بنا، فائنل کال سے کام نہیں بنا اور لیڈرشپ بھاگ گئی اور بھاگنے میں مجبور ہو گئے، اس کے بعد سامنے آیا کہ جتنے اوورسیز پاکستانی ہیں وہ پاکستان پیسے نہ بھیجیں تاکہ حکومت کو جو ہے تو نقصان پہنچایا جا سکے. تو بات یہ ہے کہ بھئی جب اوورسیز پاکستانی گھر پیسے نہیں بھیجیں گے تو ان کے خاندانوں کی کفالت کون کرے گا؟ ان کے بجلی کے بل، ان کے گیس کے بل، ان کے گھروں کے رینٹ، ان کے بچوں کی فیسیں کون ادا کرے گا؟ اس بات کی ذمہ داری لے لیں کہ جتنے بھی اوورسیز پاکستانی ہیں ان کے خاندانوں کی کفالت وہ کریں گے. ان کو مہینے کا خرچ، ان کے گھر کا راشن، ان کے بجلی کے بل، ان کے گیس کے بل، ان کے رینٹ، یہ سب کچھ بانی پی ٹی آئی دیں گے. اور تو پھر تو جی اوورسیز پاکستانی پیسے نہیں بھیجیں گے. دوسری بات جو آپ نے پروڈکٹس کی بائیکاٹ کی کہ عسکری پروڈکٹس کا بائیکاٹ کیا جائے. بھائی ضرور کیا جائے، آپ پروٹیسٹ کریں، اور جس کے خلاف پروٹیسٹ کرتے ہیں آپ بھرپور کریں، آپ بائیکاٹ کریں. لیکن پھر بائیکاٹ مکمل طور پہ کریں نا. چھوٹی پروڈکٹس کا بائیکاٹ کر کے ان کو کیا نقصان پہنچا دیں گے؟ بائیکاٹ کرنا ہے تو آپ ان کے بینکس کا بائیکاٹ کیجئے، وہاں کے اکاؤنٹس اپنے بند کروائیے، اپنے وہاں پہ اکاؤنٹس نہ یوز کریں. اس کے بعد آپ جو ان کے آپ نے پلاٹس خریدے ہوئے ڈی ایچ اے میں جو پلاٹس ہیں آپ کے، وہ سارے ان سے خریدے ہوئے ہیں، پھر وہ بیچ دیں آپ. اب سارے بائیکاٹ کرنا ہے پھر مکمل طور پہ بائیکاٹ کریں، نہیں تو اس بائیکاٹ کا تماشا نہ بنائیں. کہ کارکنان کو بھی ہوش کے ناخن لینے چاہیے، ان کو بھی یہ چیز سوچنی چاہیے کہ ہر دفعہ لیڈرشپ انہیں دھوکہ دے کے بھاگ جاتی ہے، ہر دفعہ لیڈرشپ انہیں آگے کر کے بھاگ جاتی ہے. گولیاں ڈنڈے مارے یہ کھا رہے، آنسو گیس شیلنگ ان پہ ہو رہی ہے. لیڈرشپ کو کچھ نہیں ہو رہا، کسی سیاسی لیڈر کو کچھ نہیں ہو رہا. کل بھائی ان سب نے بھاگ جانا ہے کہ اس طرح کی آوازوں پہ کہ بھائی کفن باندھ لو، لبیک نہ کہیں. کوئی کفن نہیں باندھ کے آتا، کوئی لیڈر ان کا کفن باندھ کے نہیں آیا تھا.